बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एमबी न्यूज़ के साथ मैं हूं मोहम्मद अहमद। बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करते हैं। आपको सबसे पहले बताते चलें कि राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर के विजन के मुताबिक पुलिस अफसरान की पेशा वराना इस्तेदाद कार बढ़ाने के लिए इकदाम जारी हैं। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस पाकिस्तान के इश्तराक से तफ्तीशी अफसरान के लिए तरबियती सेशन का इनेकाद किया गया। तरबियती सेशन में DPO अब्दुल्ला अहमद, DSP लीगल उबैदुल्ला, तफ्तीशी अफसरान ने शिरकत की। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस पाकिस्तान से बैरिस्टर मलिक बिलाल हैदर और दिगर ने तरबियती लेक्चर दिया। तफ्तीशी अफसरान को एंटी कॉपीराइट एक्ट के तहत दर्ज मुकदमात के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। तफ्तीशी अफसरान की पेशा वराना महारत में इजाफे के लिए रिफ्रेशर सेशन करवाए जा रहे हैं। DPO अब्दुल्ला अहमद ने कहा कि मरहला वार तमाम तफ्तीशी अफसरान को तरबियती कोर्स करवाया जाएगा। जराइम पेशा अनासिर को कैफरे किरदार तक पहुँचाने के लिए अमली इक़दाम किए जा रहे हैं। पुलिस थाना शेरगढ़ की मुनशियात फरोशों के खिलाफ भरपूर कार्रवाई। जनाब राशिद हिदायत साहिब डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर उकाड़ा की हिदायत पर जनाब साहिब रनाला खुर्द ASP अदनान गुल सर्कल के ज़ेरे निगरानी अख्तर खान शेरगढ़ की अपनी टीम SHO इंस्पेक्टर के हमरा मुनशियात और मोहम्मद जावेद फरोशों के खिलाफ कामयाब कार्रवाई करते हुए मुनशियात फरोश गुलाम कमर बल्द, गुलाम अली कौम, नोनारी सकना हुसैनी मोड़ शेरगढ़ को रंगे हाथों चर्च समेत गिरफ्तार कर लिया। मुलजिम की कब्जे से 2275 ग्राम चर्च बरामद करके मुकदमा C नंबर 605 और 24 बजरम 9 दर्ज रजिस्टर्ड कर लिया। जमात इस्लामी जोन टोबा टैक्सिंग के ज़ेर एहतमाम मेंबर साजी कैंप खबर शामिल करते हैं। टोबा टैक्सिंग से मियाँ जहज़ीब की रिपोर्ट के मुताबिक जमात इस्लामी जोन टोबा टैक्सिंग के ज़ेर एहतमाम शहबाज चौक में मेंबर साजी के लिए मेंबरशिप कैंप लगाया गया। इस मौका पर नायब अमीर जमात इस्लामी ज़िला टोबा टैक्सिंग मौलाना रहमतुल्लाह अरशद, नायब अमीर जमात इस्लामी ज़िला टोबा टैक्सिंग ने गुफ्तगू करते हुए कहा कि महंगाई, बेरोज़गारी, बिजली के बिलों में बेतहाशा इजाफे की वजह से 2 वक्त रोटी से महरूम है, जबकि निजी बिजली कैंपों को कैपेसिटी चार्जेस के नाम पर अरबों रुपए की अदायगी सरासर जुल्म है। इस वक्त पाकिस्तानी अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है। इस मौका पर मियाँ अरशद जावेद एडवोकेट अमीर जमात इस्लामी जोन टोबा टैक्सिंग, मियाँ वकील अहमद, साबिक यूसी नाजिम, कैप्टन डॉक्टर मकबूल अहमद और दीगर कारकुनान ने शिरकत की। आपको बताते चले कि उन्होंने गुफ्तगू करते हुए कहा कि आज से 50 साल कबल कादियानियों को गैर मुस्लिम करार देने कौमी असम्बली और अकाबरीन उलमा इकराम बिलखसूस साबिक अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान मौलाना अब्दुल आला मौदूदी रहमतुल्लाह अलैहि समेत सबको खराज तहसीन पेश करते हैं। इस मौका पर पम्फलेट तकसीम किए गए और लोगों को जमात इस्लामी में शमूलियत की दावत दी और लोगों ने अमीर जमात इस्लामी पाकिस्तान हाफिज़ तईमुर रहमान की क़यादत में जद्दोजहद तेज़ करने का वादा किया। खबर शामिल करते हैं लिया से। डिस्ट्रिक्ट ब्यूरो चीफ मोहम्मद इमरान की रिपोर्ट के मुताबिक ज़िला लिया में 26,000 छोटे काश्तकारों को वज़ीर आला पंजाब किसान कार्ड की फराहमी का आगाज़ कर दिया गया है। डिप्टी कमिश्नर लिया मोहतरमा अमीर बेदार और साबिक MNA लिया हाफिज़ सैयद मोहम्मद सकलैन शाह बुखारी ने किसानों में कार्ड तकसीम किए। पंजाब किसान कार्ड के पहले फ़ेज़ में काश्तकारों को 15 अक्टूबर से सब्सिडी और 30,000 से 1.5 लाख रुपए की खाद, ज़रूरी अद्वियात और बीज खरीदने की सहूलत मुयस्सर होगी। चिन्योट से राना तजम्मुल वसीम की रिपोर्ट के मुताबिक गुज़िश्ता रोज़ डेरा इंस्पेक्टर महर बशीर अहमद नौल मरहूम के डेरे पर महर अमजद अली नौल के ज़रिए इंतज़ाम ज़िला चिन्योट के तमाम किसान तंजीमों की हंगामी मीटिंग मुनक्किद हुई, जिसमें किसान बोर्ड के ओहदेदारों, किसान इत्तेहाद आवान ग्रुप और खालिद बाट ग्रुप के नुमाइंदगान शरीक हुए। तमाम तंजीमों ने ज़िली सतह पर मुनज़्ज़म और यकजा होकर साथ देने का इआदा किया। इस मौका पर महर अमजद नवल, सैयद नूरुल हसन शाह, सैयद तनवीर हैदर और दीगर किसान इत्तेहाद रहनुमाओं ने कहा कि हुकूमत की ज़राअत के मुतालिक नाकिस पॉलिसियों के खिलाफ एक प्लेटफॉर्म पर चलने का इआदा किया और हमेशा के लिए तमाम तंजीमें अपने मफादात को दूर रखकर सिर्फ किसान के मफाद की जंग लड़ने के लिए पुरअज़्म होंगी। जल्द ही दूसरी मीटिंग का इनेकाद किया जाएगा, जिसमें ज़िली सतह पर एक कमेटी बनाई जाएगी जो सबको इकट्ठा लेकर चलेगी। ये मुश्तरका फैसला सब तंजीमों ने ज़िली इंतज़ामिया और मुलजिम माफिया की चापलूसियों के खिलाफ किया, क्योंकि वो सबको इस्तेमाल करते थे और अलहदा अलहदा अपने मफादात की खातिर सब
منتسب تنظیموں کے عہدیداران کو بلیک میل کرتے تھے، اب ضلعی سطح پر کسان تنظیموں کا ایک ہی مشن ہوگا اور وہ ہوگا کہ کسان کی آواز کو بلند کرنا اور ان کے جائز حقوق کی حفاظت کرنا۔ میونسپل کمیٹی پیر محل کی ہٹ درمی کھل کر سامنے آ گئی۔ سائل کا بار بار شکایات کرنا وبال جان بن گیا، کوئی بھی پوچھنے والا نہ ہو۔ خبر شامل کرتے ہیں ٹوبہ ٹیکسنگ سے عبدالجبار طاہر کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر پیر محل بھی میونسپل مافیا کے آگے بے بس دکھائی دینے لگا۔ معلوم ہوا کہ چیک نمبر 662 تحصیل پیر محل کے رہائشی وارث الرحمان ولد سیف الرحمان نے اسسٹنٹ کمشنر پیر محل کو دی جانے والی درخواست میں موقف اختیار کیا کہ میرے گھر کے سامنے عرصہ دراز سے گندا، غلیظ اور بدبودار پانی کھڑا رہتا ہے۔ تالاب کی صورت میں گندا پانی کھڑا ہونے سے ڈینگی اور بہت سی بیماریاں پھیلنے کا خدشہ لاحق رہتا ہے۔ اس گندے پانی میں کھیلتے ہوئے معصوم بچے جاتے ہیں اور بوڑھے نمازی حضرات کو بھی تکلیف کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ میری ڈپٹی کمشنر ٹوبہ ٹیکسنگ سے پرزور اپیل ہے کہ جلد از جلد اس گندے بدبودار پانی کو نکالا جائے، اس تالاب کو بند کیا جائے اور اس کو پرانی جگہ منتقل کریں۔ اس کی واپس اسی جگہ منتقل کیا جائے جہاں پہلے تھا کہ نکاسی تھی، تاکہ میرے ساتھ ساتھ گرد و نواح کے لوگ بھی سکھا سانس لے سکیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی کمپلین سینٹر میں بھی کمپلین کی۔ رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر رانا محمد عامر کی زیر صدارت ڈسٹرکٹ ایمرجنسی رسپانس کمیٹی کا اجلاس میں متعلقہ محکموں کے افسران کی شرکت، اینٹی ڈینگی مہم کا جائزہ بھی لیا گیا۔ آپ کو بتاتے چلے کہ ڈپٹی کمشنر کی جانب سے اینٹی ڈینگی تمام تر انڈیکیٹرز پر عمل درآمد کی ہدایت۔ ڈپٹی کمشنر رانا محمد عمر نے کہا کہ مونسون کے موسم میں بارشوں سے ڈینگی کی افزائش نسل کا خطرہ زیادہ ہوتا ہے۔ ڈینگی کے بچاؤ کے اقدامات اور انتظامیہ کی جانب سے ڈینگی آگہی مہم بھی جاری ہے۔ تمام اداروں کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ کہیں پانی جمع نہ ہونے دیں، ڈیڈ ڈیوٹی پر غفلت برداشت نہیں کی جائے گی۔ شہریوں سے بھی گزارش ہے کہ انتظامیہ کا ساتھ دیں اور کہیں بھی پانی جمع نہ ہونے دیں۔ رانا تجمل وسیم کی رپورٹ کے مطابق انسپیکٹر جنرل پولیس پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کے ویژن کے مطابق پولیس افسران کی پیشہ ورانہ استعداد کار بڑھانے کے لیے اقدامات جاری ہیں۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان کے اشتراک سے تفتیشی افسران کے لیے تربیتی سیشن کا انعقاد کیا گیا۔ تربیتی سیشن میں ڈی پی او عبداللہ احمد، ڈی ایس پی لیگل عبید اللہ، تفتیشی افسران نے شرکت کی۔ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس پاکستان سے بیرسٹر ملک بلال حیدر اور دیگر نے تربیتی لیکچر دیا۔ تفتیشی افسران کو اینٹی کاپی رائٹ ایکٹ کے تحت درج مقدمات کی حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ تفتیشی افسران کے پیشہ ورانہ مہارت میں اضافے کے لیے ریفریشر سیشن کروائے جا رہے ہیں۔ ڈی پی او عبداللہ احمد نے کہا کہ مرحلہ وار تمام تفتیشی افسران کو تربیتی کورس کروایا جائے گا۔ جرائم پیشہ عناصر کو کیفر کردار تک پہنچانے کے لیے عملی اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ گجرانوالہ بورڈ میں تیسری اور ضلع میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے طالب علم کے اعزاز میں شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ضلعی انتظامیہ کے افسران سمیت اساتذہ اور معززین علاقہ شریک کی بڑی تعداد شریک ہوئی۔ آپ کو بتاتے چلے کہ بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن گجرانوالہ کے انٹرمیڈیٹ امتحانات میں 1105 میں سے 1200 میں سے 1105 نمبر لے کر تیسری اور ضلع منڈی بہاولدین میں پہلی پوزیشن حاصل کرنے والے پنجاب کالج منڈی بہاولدین کے کمپیوٹر سائنس کے طالب علم ابراہیم جمیل کے اعزاز میں شاندار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ کالج آمد پر طالب علم کی حوصلہ افزائی کے لیے گل پاشی کی گئی اور پھولوں کا گلدستہ بھی پیش کیا گیا۔ لالیہ ملک جاوید تحصیل رپورٹر سے عوام کی جان و مال کا تحفظ تھانہ ایس ایچ او میری اولین ترجیح ہے۔ جناب نگرون محمد نے عوام کی جان و مال کی حفاظت پولیس کی اولین ترجیح ہے۔ ان خیالات کا اعون محمد خان نے گفتگو کی۔ ایس ایچ او نے اظہار خیال کیا کہ منشیات فروشوں کو سخت کارروائی کی جائے گی۔ ان کا کہنا تھا کہ جب تک تھانہ چناب نگر میں ہوں جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کریک ڈاؤن جاری رہے گا۔ پولیس گشت بھی بڑھا دیا ہے، عوام کو بھی چاہیے کہ آپ بھی ہوشیار رہیں اور مشکوک افراد کی اطلاع فوری کریں۔ اون محمد خان تھانہ چناب نگر نے مزید کہا کہ ایس ایچ او میرے آفس کے دروازے ہمیشہ عوام کے لیے کھلے ہیں، کسی کو سفارش کی ضرورت نہیں، سائلین کے مسائل حل کرنا فریضہ ہے، جرائم پیشہ عناصر کے خلاف کارروائی جاری رہے گی۔ 8 سپتمبر ورلڈ لٹریسی ڈے کے حوالے سے ساہیوال کے بلدیہ ہال میں لٹریسی سیمینار کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے بچوں، استاد، انتظامیہ سمیت دیگر افراد نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ پروگرام کے مہمان خصوصی اے سی رانا اورنگزیب، ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر خادم حسین مول، ڈی او لٹریسی مسن شازیہ اقبال، اسٹیج سیکرٹری رانا فقیر حسین ریانی تھے۔ اس موقع پر مقررین کا کہنا تھا کہ اس دن کو منانے کا مقصد عوام میں پڑھنے لکھنے کا شعور اجاگر کرنا ہے اور وطن عزیز کا لٹریسی ریٹ بہتر کرنے کے لیے اپنی خدمات کو پیش کرنا ہے، کیونکہ ایک پڑھا لکھا معاشرہ ہی
ترقی یافتہ معاشرہ کہلاتا ہے۔ تعلیم اور تربیت ہی انسان کو اعلیٰ مقام تک پہنچانے میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ والدین کو چاہیے کہ وہ اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت کو خصوصی توجہ دیں تاکہ ایک پڑھا لکھا اور مہذب معاشرہ وجود میں آ سکے۔ حکومت کی جانب سے فارمل اور نان فارمل ادارے اسی لیے قائم کیے جاتے ہیں کہ کوئی تعلیم حاصل کرنے سے سیکھنے سے پیچھے نہ رہ جائے۔ ہم سب کو مل کر وطن عزیز کو پڑھا لکھا اور مہذب قوم بنانا ہے۔ السلام علیکم، میرا نام اقصیٰ ہے اور میں لٹریسی ڈپارٹمنٹ میں 4 سال سے اپنی خدمات سر انجام دے رہی ہوں۔ میں ہمارے اسکول میں ملٹی گریڈ ٹیچرز کے طور پر کام کر رہا ہے۔ میں ڈپارٹمنٹ کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے ہمارے گاؤں میں لٹریسی کا اسکول اوپن کیا، جس کی وجہ سے ہمارے بہت سارے غریب بچے جو اس وقت تعلیم حاصل کر رہے ہیں۔ میں سر رضوانی کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں اور میں ڈی او صاحبہ میم شازیہ اقبال کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں کہ انہوں نے جو ہمارے لیے کوشش کر رہے ہیں۔ تھینک یو سو مچ۔ جی، آج 8 ستمبر انٹرنیشنل لٹریسی ڈے کے حوالے سے ڈسٹرکٹ ساہیوال میں آج کے دن یہ تقریب رکھی گئی ہے۔ بیسیکلی اس تقریب کے رکھنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم تمام سٹیک ہولڈرز میں یہ اویئرنیس پیدا کر سکیں کہ ہم نے اپنے ملک کو ایک پڑھا لکھا ملک بنانا ہے، اور ہم نے تعلیم ہی وہ واحد راستہ ہے کہ جس پہ چل کے ہم لوگ اپنے ملک کو ترقی یافتہ ممالک کی صف میں کھڑا کر سکتے ہیں۔ تو آج کے دن کی مناسبت سے میرے تمام کمیونٹی ممبران سے، اپنے اہلیان ساہیوال سے یہ گزارش ہے کہ وہ اپنے بچوں کو ہمارے نان فارمل ایجوکیشن کے جو سکولز ہیں ان میں لازمی داخل کروائیں تاکہ ہمارا ہر بچہ پڑھ لکھ کے ہمارے ملک کا ایک مفید شہری بن سکے اور ہمارے ملک کا مستقبل روشن کر سکے۔ بہت شکریہ۔ خبر شامل کرتے ہیں راولپنڈی لیاقت آباد سے، جہاں تحریک لبیک پاکستان نے آئین پاکستان میں قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دینے کے 50 سال مکمل ہونے پر ختم نبوت گولڈن جوبلی کانفرنس کا انعقاد کیا۔ آئیے دیکھتے ہیں اسی رپورٹ میں۔ آئین پاکستان میں قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دینے کے 50 سال مکمل ہونے پر تحریک لبیک پاکستان نے لیاقت باغ راولپنڈی میں 50 سالہ ختم نبوت گولڈن جوبلی کانفرنس کا انعقاد کیا، جس میں ملک بھر سے قافلے شامل ہوئے۔ تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی مجلس شورا نے خطابات کیے اور آخر پر تحریک لبیک پاکستان کے مرکزی امیر حافظ سعد حسین رضوی نے خطاب کیا۔ سعد رضوی صاحب نے کہا، ہم ختم نبوت پر سمجھوتا نہیں کریں گے، ختم نبوت کی حفاظت کے لیے ہر وقت تیار ہیں۔ مصطفیٰ کی شان پر نہ آنچ آن دیں گے ہم سہنا پر جو بھی سہ لیں گے ہم۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد، تاجدار ختم نبوت۔ منڈی بہاولدین سے ہمارے نمائندہ سید شکیل عباس کی رپورٹ کے مطابق ملک وال کے علاقہ یونین کونسل گوہڑ کے کھیتوں اور گلیوں میں کھڑا حالیہ بارشوں کے پانی کی کئی روز بعد بھی نکاسی نہ ہو سکی۔ سینکڑوں ایکڑ اراضی پر فصلیں تباہ ہونے کا اندیشہ، لوگوں کو آمد و رفت میں بھی مشکلات کا سامنا۔ ملک وال کے علاقہ یونین کونسل گوہڑ کے متعدد علاقوں میں حالیہ بارشوں کا پانی نکاسی کا کوئی انتظام نہ ہونے کے باعث تاحال کھیتوں اور گلیوں میں کھڑا ہونے کے باعث متاثرہ علاقوں کے لوگ پریشان ہیں۔ یونین کونسل گوہڑ کے رہائشی محمد اقبال گوندل اور دیگر نے کہا کہ ہر سال بارشوں کے موسم میں ہماری یونین کونسلوں کے کئی دیہات میں سینکڑوں ایکڑ اراضی میں 3 سے 4 فٹ پانی کی کئی ہفتے کھڑا رہتا ہے، جس سے نہ صرف ہماری دھان اور چارے کی فصلیں تباہ ہوتی ہیں بلکہ مکینوں کو آمد و رفت میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پانی کی وجہ سے ڈینگی سمیت کئی موسمی بیماریاں پھیل رہی ہیں، جبکہ اس پانی میں سانپوں کی وجہ سے لوگوں کی جان کو چھپی خطرہ رہتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ گاؤں کا قبرستان بھی چاروں طرف سے پانی میں گھرا ہوا ہے اور کسی میت کو قبرستان لے جانا بھی ممکن نہیں ہوتا۔ متاثرہ افراد نے وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف، ڈپٹی کمشنر منڈی بہاولدین اور نون لیگ کے ایم این اے ناصر اقبال بوسال سے مطالبہ کیا کہ متاثرہ علاقے میں سیم نالہ بنایا جائے تاکہ بارشی پانی کی نکاسی ہو سکے اور لوگ اس اذیت ناک صورتحال کا شکار نہ ہو۔ جدوں بھی بارشاں ہوندیاں نا، ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਸੂਰਤ-ਹਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਸਾਡੇ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਹਰ ਸਾਲ ਇਹ ਸੂਰਤ-ਹਾਲ ਬਣਦੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਦੋਨਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ ਕੱਚੀਆਂ ਆਬਾਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਸਾਰੇ ਗਰੀਬ ਲੋਕ ਨੇ, ਭੱਠੇ ਤੇ ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਨੇ, ਔਰ ਇਹਨਾਂ ਜਦੋਂ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਵੜ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੀਵਾਰਾਂ ਗਿਰ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਔਰ ਇਹ ਦੋਸਤਾਂ ਨੇ ਵੀਡੀਓ ਬਣਾਈ ਏ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਗੋਡੇ ਗੋਡੇ ਲੱਖ ਪਾਣੀ ਇਹ ਝਾਗ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਵੜਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਗਰੀਬ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਮੁਸਲਸਲ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਸਾਡੇ ਸਿਆਸਤਦਾਨ ਮੁਸਲਸਲ ਵੇਖ ਕੇ ਕੋਲੋਂ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ,
ਅੱਜ ਤੱਕ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਇਹ ਗੱਲ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੈਰ ਨਹੀਂ ਖਬਰ ਲਈ ਬਈ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਹੱਲ ਕੱਢੀਏ। ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅਸੀਂ ਕਿਸਾਨ ਦੋਸਤ ਹਾਂ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਹਾਲਤ ਬੜੀ ਮਤਲਬ ਇਸ ਓਵਰਆਲ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ ਉਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ। ਪਿੱਛੇ ਜੋ ਗੰਦਮ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ, ਹੁਣ ਜੋ ਮੁੰਜੀ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਹੈ, ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਡਿਸਕਸ ਫਿਲਹਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ। ਉਸ ਸਾਰੀ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਹੈ ਸਾਨੂੰ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦੀ ਕਿ ਪੱਠੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮਰ ਗਏ ਨੇ, ਜਵਾਰਾਂ ਮਰ ਗਈਆਂ ਨੇ, ਅੱਗੋਂ ਨਵੇਂ ਹੋਣ ਵਾਲੀ ਕੋਈ ਸ਼ਕਲ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਜਾਨਵਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਭੁੱਖੇ ਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਮਤਲਬ ਬੜੇ ਹੀ ਮਜਬੂਰ ਹਾਂ, ਲਾਚਾਰ ਹਾਂ। ਅਸਾਂ ਇਹਤਜਾਜ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਬੜੇ ਮਜਬੂਰ ਹੋ ਕੇ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਤੇ ਰਿਕਵੈਸਟ ਹੈ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਸ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਨਿਜ਼ਾਮੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਮਫਲੂਜ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ ਔਰ ਸਾਰੇ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਕੱਚੀਆਂ ਆਬਾਦੀਆਂ ਨੇ ਕੋਲ ਪਾਸੇ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਅਸਾਂ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕੀਤਾ ਹੈ ਔਰ ਸਾਲ ਸਾਲ ਤੋਂ ਅਸੀਂ ਇਹ ਮੁਤਾਲਬਾ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਬਾਕਾਇਦਾ ਇਹਤਜਾਜ ਇਸ ਦਫਾ ਅਸਾਂ ਕੀਤਾ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਸ ਦਫਾ ਕੋਈ ਹਾਲਤ ਨਹੀਂ। ਨਿਜ਼ਾਮੇ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਬਿਲਕੁਲ ਰੁਕ ਗਿਆ, ਘਰਾਂ 'ਚ ਪਾਣੀ ਹੈ, ਮਕਾਨ ਡਿੱਗ ਗਏ ਨੇ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਮਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕਿਸੇ ਆ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੈੜ ਨਹੀਂ ਲੈਣੀ। ਸਾਡੀ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਹੈ ਕਿ DC ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ ਔਰ ਡਿਪਟੀ ਕਮਿਸ਼ਨਰ ਸਾਹਿਬ ਅੱਗੇ, ਜ਼ਿਲ੍ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਅੱਗੇ, ਪੰਜਾਬ ਇੰਤਜ਼ਾਮੀਆ ਅੱਗੇ ਕਿ ਇਸ ਮਸਲੇ ਦਾ ਹੱਲ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ ਬਾਕਾਇਦਾ ਸੇਮ ਨਾਲੇ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਔਰ ਇਸ ਪਾਣੀ ਤੋਂ ਸਾਡੀ ਜਾਨ ਛੁਡਾਈ ਜਾਏ ਤਾਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਵਬਾਈ ਅਮਰਾਜ਼ ਨੇ ਅਗਰ ਉਹ ਵੇਖਿਆ ਜਾਏ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚ ਢੇਰ ਸਾਰਾ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਇਸ ਦਫਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵਬਾਈ ਅਮਰਾਜ਼ 'ਚ ਇਜ਼ਾਫਾ ਹੋ ਗਿਆ। ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਬਿਲਾ ਵਜ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਫੈਲ ਗਈਆਂ ਨੇ। ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ ਜਿਹੜਾ ਨਿਕਾਸੀ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਾ ਹੋਣੇ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਹੈ ਉਹ ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਤੇ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਹੜੀ ਗਰੀਬ ਆਬਾਦੀ ਹੈ ਇਹਦੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਉਹ ਬੰਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਬਚਾਉਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਕਿਸਾਨਾਂ ਦਾ ਮਸਲਾ ਬਾਅਦ 'ਚੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਬਚਾਉਣਾ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਕਰਸਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਵਾਸਤੇ, ਸਾਡੇ ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਸੂਰਤ ਹਾਲ ਬਣੀ ਹੈ ਇਹਦਾ ਹੱਲ ਕੱਢਿਆ ਜਾਵੇ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਦਾ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇ। तो पानी खड़े हो घर में वड़ गए पानी, बच्चे बीमार होए पे नो, कदा पाटियां पिया नो, घर पे डिगते नो, कोई साडे हालात नहीं रहा पिया। माल डंगर बीमार होया पिया है। ते गल है बा ये कोई नाले वाले काम बनाओ, कोई नाले दी स्कीम बनाओ, नाला सन कट दो। साडे बच्चे डिग डिग के बरी बरी के स्कूले गली दे नो, बरी के आ जाते हैं। वजीरे हाल अगे ही साडी सिफारत है जे साडी कोई गल ना गलियां च कोई है ना बाहर राह ते ना घरां विच। अब्दुल रज़ाक ने एडिशनल सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन का चार्ज संभाल लिया। इस तयनाती को खुशाइन करार दिया जा रहा है। इस हवाले से जानते हैं अपने नुमाइंदे खुसूसी फ़र्क जमील से। जी फ़र्क जमील, क्या तफसीलात हैं आपके पास, आगाह कीजिएगा। जी बिल्कुल, अब्दुल रज़ाक साहब ने जो है एडिशनल सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन का जो है ओहदा संभाल लिया है, उस पर उन्होंने अपना काम शुरू कर दिया है। अब्दुल रज़ाक साहब जो हैं 19वें ग्रेड में तरक्की पाने के बाद उनकी ये तैनाती हुई और उसके बाद उन्होंने अपना जो है काम शुरू कर दिया है। इससे कबल माजी में वो जहाँ जहाँ उन्होंने अपनी ड्यूटी सर अंजाम दी है वहाँ वहाँ उन्होंने अपनी काबिलियत का भरपूर लोहा मनवाया और यहाँ भी ये तवक्को ज़ाहिर की जा रही है कि अब्दुल रज़ाक साहब जो है अपने महकमे के लिए, महकमे के मुलाजिमीन के लिए भरपूर मस्बत इक़दाम करेंगे और महकमे की खुशहाली के लिए भरपूर अपना किरदार अदा करेंगे। अब्दुल रज़ाक साहब माजी में जो है इससे बेशतर वो सेक्रेटरी पंजाब टेक्स्ट बुक बोर्ड में अपनी खिदमत सर अंजाम दे चुके हैं और अब जो है वो सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन के ओहदे पर तैनात हुए हैं और यहाँ पे अपनी खिदमत सर अंजाम देंगे और ये उनसे उम्मीद की जा रही है कि वो अपने जो है भरपूर जो है मस्बत इक़दाम करेंगे महकमे के लिए, मुलाजमीन के लिए और महकमा स्कूल एजुकेशन के लिए जो है वो भरपूर इक़दाम करेंगे। और अब्दुल रज़ाक साहब के लिए जो है हर बंदा जो है हर जगह पे जो है नेक तमन्नाओं का इजहार किया जा रहा है और अवामी हलकों में से बड़ा खुशाइन करार दिया जा रहा है उनकी इस तैनाती को और जो है उनसे तवक्को ज़ाहिर की जा रही है, उम्मीद है उनसे कि वो जो है वो महकमे के लिए, महकमे के मुलाजमीन के लिए अपना भरपूर किरदार अदा करेंगे। जी मंडी बहावुद्दीन से हमारे नुमाइंदे सैयद शकील अब्बास की रिपोर्ट के मुताबिक गांव धूल रांझा के बरादरियों का एक और शानदार एकठ सिर्फ 1 घंटे में 80 लाख रुपया जमा कर लिया गया। धूल रांझा ज़ेरे कब्रिस्तान की तामीर और दिगर वेलफेयर कामों के लिए गांव की तमाम बरादरियों का इकट्ठ दारा म्याना धूल रांझा में हुआ, जिसमें मुत्तफ़िका तौर पर एक कमेटी तश्कील दी गई। कमेटी का दायरा कार मज़ीद वसी करके तमाम बरादरियों के अफराद को नुमाइंदगी दी गई। ये कमेटी गाँव के फलाही कामों के अलावा जनाज़गाह मशरकी कब्रिस्तान की असर नो तमीर करने की जिम्मेदार निभाएंगी। कबल अज़ीं गाँव की तमाम बरादरियों के इकट्ठ में 1 घंटे तकरीबन 80 लाख रुपये जनाजा गाह की तमीर के लिए अतिया करने का ऐलान किया गया। इस तरह मज़ीद फैमिलीज़, ओवरसीज़ पाकिस्तानी और मोहल्ला जात और दीगर कॉलोनियों के दोस्तों ने मिलकर मज़ीद अतिया देने का वादा किया।
ढोल सिपाही नाज थिएटर का कामयाब ड्रामा जो योम दिफा के मौका पर पेश किया जा रहा है। डॉक्टर अजमल मलिक ने इस ड्रामे को जज्बा हुब्बुल वतनी के तहत लिखा है और तमाम फनकारों ने इससे वतन की मोहब्बत के जज्बे से सरशार होकर परफॉर्म किया। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं नदीम चौधरी से। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ढोल सिपाही, जी हाँ, मेरी ज़िंदगी का खूबसूरत तरीन ड्रामा, और मेरी ख्वाहिश होगी कि ड्रामे को पसंद करने वाले लोग, ड्रामा देखने वाले लोग, ड्रामा लवर्स, वो ये ड्रामा ज़रूर देखें, ढोल सिपाही। आप यकीन करें कि आपकी ज़िंदगी में एक खूबसूरत तरीन ड्रामे का इजाफा होने वाला है। आप इस ड्रामे को देखेंगे तो इस ड्रामे की लज्जत को कई साल तक महसूस करेंगे। और आज पहले शो पर जो दोस्त ड्रामा देखने के लिए आए, मैं उनका बड़ा मशकूर हूँ। और जिस कदर ड्रामे को पसंद किया गया, उससे हमें हौसला हुआ कि अब हर ड्रामा, कभी कभी नहीं, हर ड्रामा सुपरहिट ड्रामा देंगे। आइए नाज थिएटर में, और नाज थिएटर में ज़ेर नुमाइश पाकिस्तान के यौम दिफा के पस मंज़र में एक खूबसूरत कहानी को देखिए और इन्जॉय कीजिए। बहुत शुक्रिया, आपका मुंतज़िर रहूँगा, डॉक्टर अजमल मलिक। नाज थिएटर लाहौर में जारी ड्रामा ढोल सिपाही जज्बा हुब्बुल वतनी के तहत लिखा गया है। ये ड्रामा डिफेंस डे के हवाले से बनाया गया है। कमर्शियल थिएटर पर आम तौर पर ये इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो सिर्फ कमर्शियल काम करते हैं और उन्होंने कभी भी माशरती या हुब्बुल वतनी के जज्बे के मुताबिक ड्रामास नहीं लिखे या स्टेज नहीं किए। लेकिन राइटर डायरेक्टर डॉक्टर अजमल मलिक और प्रोड्यूसर सैयद मोहम्मद यूसुफ ने इस काम का बीड़ा उठाया। वो पहले भी बहुत से मुख्तलिफ मौज़ूआत पर ड्रामे पेश करते रहते हैं, लेकिन इस बार उन्होंने जज्बा हुब्बुल वतनी से सरशार होकर पाक फ़ौज के हवाले से, 1965 की जंग के हवाले से, अपने शहदा के हवाले से ये ड्रामा लिखा। इसमें तमाम ही अदाकारों ने बहुत खूबसूरती के साथ परफॉर्म किया है। इस ड्रामे में सुपरस्टार कॉमेडियन ज़फ़री ख़ान ने ख़ास तौर पर अपने अंदाज़ को तब्दील करते हुए इंतहाई खूबसूरत अंदाज में एक संजीदा रोल किया है, जबकि दीगर अदाकारों में फ़िरोज़ा अली ने अपनी अदाकारी की धाक बिठा दी है, रज़ी ख़ान, साकी ख़ान, उसके अलावा अज़ीम विक्की, अकील हैदर, कौसर भट्टी, और गर्ज़ ये कि जितने भी फ़नकारों ने इसमें काम किया है उन्होंने अपने फ़न का लोहा मनवा लिया और उन्होंने इस ड्रामे को वतन की मोहब्बत के जज्बे से सरशार होकर इस ड्रामे में परफॉर्म किया है। इस ड्रामे के दीगर अदाकारों में रीना मुल्तानी, नाज़ली नूर और जाना मलिक शामिल हैं। गबरू रंगीला, हाजी सदाकत, नफीस ज़मान। गर्ज़ ये कि जितने भी फ़नकार हैं, ख़्वाह वो छोटे हैं बड़े हैं, रोल छोटा है बड़ा है, लेकिन सब ने अपने अपने रोल्स के साथ इंसाफ किया है। डॉक्टर अजमल मलिक का कहना है कि सैयद प्रोडक्शंस ने हमेशा ये कोशिश की है कि मुआशरती मसाइल को मद्देनज़र रखते हुए ड्रामे किए जाएं। इस बार हमारी टीम ने यह फ़ैसला किया कि हम पाक फ़ौज को ट्रिब्यूट पेश करने के लिए, पाक फ़ौज के शहदा को ट्रिब्यूट पेश करने के लिए ये ड्रामा करेंगे, जिससे लोगों के अंदर हुब्बुल वतनी के जज्बात बेदार हों। और जिस तरह का शायकीन ने रिस्पॉन्स दिया है, इसके डायलॉग्स पर जिस तरह तालियां बजी हैं, इसका वाइंड अप जो कि इंतहाई संजीदा है, उस पर जिस तरह फ़नकारों ने परफॉर्म किया और उससे बढ़कर शायकीन ने उनको दाद दी, वो अपनी मिसाल आप है। मैं डॉक्टर अजमल मलिक और सैयद प्रोडक्शन की पूरी टीम अपने शायकीन से वादा करते हैं कि हमेशा इस तरह के बल्कि इससे बेहतर ड्रामे पेश करते रहेंगे। जी, तो आइए हम इस ड्रामे की कुछ झलकियां भी आपकी नज़र करते हैं। ये ड्रामा इस वक्त लाहौर के नाज थिएटर में नुमाइश पज़ीर है और शायकीन की भरपूर तवज्जो का मरकज़ बना हुआ है। और इसे हिस्सा बना दूंगा हिंदुस्तान का।
न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबर और उनकी तफसीलात को जानने के लिए देखते रहिए MP न्यूज़।